23 मार्च की हकीकत। पाकिस्तान की सियासी तारीख का अगर जायजा लिया जाए तो सूरत हाल पर इससे बेहतर तबसरा नहीं हो सकता कि सुनता जा और शर्माता जा। ज्यादा से ज्यादा ये कहा जा सकता है कि पहले 4 साल यानी सन 1951 तक किसी कदर खैरियत गुजरी, बाद अज़ा अगले 72 साल में आपको जगह जगह दजलो फरेब की दास्तानें बिखरी हुई मिलेंगी। क़याम पाकिस्तान के 1.5 साल बाद यानी 1949 में आइन साज असेंबली ने करारदाद मकासिद मंजूर कर ली, वो भी इस सूरत में जब शब्बीर अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह जैसी शख्सियत ने असेंबली में हुक्मरान मुस्लिम लीग को धमकी दी थी कि अगर तुम लोगों ने ये करारदाद मंजूर ना की तो मैं असेंबली से बाहर जाकर पुकार कर लोगों से कहूंगा कि मुस्लिम लीग ने हम सबको धोखा दिया है। शब्बीर अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह उन चंद मजहबी रहनुमाओं में से थे जिन्होंने उलमा की अपनी बिरादरी से इख्तिलाफ करके तहरीक पाकिस्तान और मुस्लिम लीग की हिमायत की थी। बहरहाल खींच तान कर ये बात कही जा सकती है कि लियाकत अली खान की शहादत तक मामलात अभी ज्यादा खराबी की तरफ नहीं गए थे। हमने अपनी सूरत को अभी इस कदर बिगाड़ा नहीं था कि हमारी पहचान मसला बनती। बहरहाल कहने वाले ये कहते हैं कि लियाकत अली खान को एक साजिश के तहत शहीद ही इसलिए किया गया था कि उन्होंने तय कर लिया था कि करारदाद मकासिद को हर सूरत और जल्द अज जल्द अमली जामा पहनाया जाए। इस जन को इस इंकिशाफ से तकवीयत मिलती है कि उनके कत्ल में कम्युनिस्ट अनासिर मुलव्विस पाए गए थे, अगरचे असल मुजरिमों तक पहुंचने के लिए आज तक कोई संजीदा कोशिश और तहकीकात वगैरह नहीं की गई। बहरहाल एक लियाकत अली खान की शहादत ही नहीं, आज तक ये बदकिस्मत कौम जितने भी सानेहात से दो चार हुई है, उनमें से किसी एक सानेहा के मुलजिमों का भी ताक़ुब करके उन्हें कटहरे में खड़ा ना किया गया और ना किसी को कौमी मुजरिम करार देकर इबरतनाक सजा दी गई। 23 मार्च यौम पाकिस्तान के तौर पर जोरों शोर से मनाया जाता है। हम चाहेंगे कि 23 मार्च बतौर यौम पाकिस्तान मनाने के हवाले से भी एक तकलीफ दे और दिल खराश हकीकत नाजरीन के सामने लाई जाए। पहला सवाल यह है कि 23 मार्च अगर यौम पाकिस्तान है तो 14 अगस्त क्या है? अगर हम 23 मार्च को यौम पाकिस्तान इसलिए करार देते हैं कि 1940 में उस दिन मिंटो पार्क लाहौर में एक करारदाद मंजूर हुई थी जो पाकिस्तान की आज़ादी की बुनियाद साबित हुई, तो हम बात को इस हद तक तस्लीम कर लेते हैं। यकीनन ये करारदाद तहरीक आज़ादी की बुनियाद बनी, अगरचे ये करारदाद लाहौर के उन्वान से पेश की गई थी और इस करारदाद में पाकिस्तान का नाम तक नहीं है और इसमें आज़ाद रियासत इंडिपेंडेंट स्टेट का नहीं बल्कि आज़ाद मुस्लिम रियासतों का जिक्र है, यानी स्टेट की बजाय स्टेट्स का लफ्ज लिखा हुआ है। ये इजाफी एस 1946 में काटा गया। इसे करारदाद पाकिस्तान तो हिंदू प्रेस ने तंज़िया अंदाज में कहा था, लेकिन और ये बहुत बड़ा लेकिन है कि अगर 23 मार्च ही यौम पाकिस्तान है और इसलिए मनाया जाता है कि 1940 में इस दिन क़याम पाकिस्तान के लिए करारदाद मंजूर हुई थी, तो क़याम पाकिस्तान के बाद 1948 से लेकर 1955 तक हम ये दिन मनाने के हवाले से बिल्कुल खामोश क्यों हैं? हुकूमती रिकॉर्ड के मुताबिक मज़कूरा 8 सालों में ना ये दिन मनाया गया, ना कौमी तातील, ना कोई जश्न, ना कोई परेड वगैरह। आखिर क्यों? तारीखी हकीकत ये है कि 23 मार्च 1956 को उस वक्त के वज़ीर आज़म पाकिस्तान चौधरी मोहम्मद अली ने पाकिस्तान को पहला आइन दिया था। पाकिस्तान तख्त बरतानिया की मातहती से ऐलानिया तौर पर अलग हो गया था और इस दिन को यौम जमहूरिया करार दिया गया था। 1957 में और 1958 में भी 23 मार्च को बतौर यौम जमहूरिया पाकिस्तान मनाया गया। कौमी तातील हुई और तमाम तकरीबात मुनक्किद हुई। अक्टूबर 1958 में जनरल अयूब खान ने मुल्क भर में मार्शल लॉ लगा दिया और 1956 के आइन को मनसूख कर दिया। गोया खाकी वर्दी वालों ने जमहूरियत और आइन सब कुछ अपने भारी बूटों तले रौंद डाला। 1959 में जब 23 मार्च की आमद थी तो फौजी हुक्मरानों के सामने ये मसला पैदा हुआ कि वो यौम जमहूरिया किस तरह मनाएं और उस आइन के बनने का दिन कैसे और क्यों मनाएं जिसे वो कफना और दफना चुके हैं। दूसरी तरफ इन फौजी हुक्मरानों के सामने असल मसला ये था कि उस रोज आवाम छुट्टी मनाने और मुख्तलिफ तकरीबात मुनक्किद करने के आदी हो चुके हैं, लिहाजा इसका क्या किया जाए। सिविल ब्यूरोक्रेसी जिसकी जहानत और फतानत हमारे आड़े वक्त में हर किस्म के हुक्मरानों के काम आई, उसी का मशवरा होगा कि फिक्रमंद होने की क्या जरूरत है। खुशकिस्मती से उसी रोज यानी 23 मार्च 1940 को मिंटो पार्क में वो करारदाद भी मंजूर हुई थी जिसे सब मानते हैं कि वो तहरीक पाकिस्तान की बुनियाद बनी थी। लिहाजा 23 मार्च की तातील और तकरीबात का ताल्लुक 1956 के आइन से खत्म करके 1940 की करारदाद से जोड़ दिया जाए और पहले से बढ़कर जोरों शोर से तकरीबात मुनक्किद की जाए। अवाम का ताल्लुक तो तातील और रंग बरंगी तकरीबात से है।
انہیں اس سے کیا فرق پڑے گا کہ 23 مارچ جو یوم جمہوریہ تھا اب یوم پاکستان بن گیا ہے؟ عوام یقیناً اس غم میں دبلے نہیں ہوں گے کہ جمہوریت کی سالگرہ جمہوریت کی برسی کیوں بن گئی ہے۔ نوٹ کرنے کی بات یہ ہے کہ 2.5 سالہ نوخیز کلی کو کھلنے سے پہلے زندہ درگور کرنے پر جمہوریت کے کسی چیمپئن کا ضمیر نہ جاگا۔ ہمارے لیے تو مغربی جمہوریت نہ محرم ہے، لہٰذا ہم نے اگر غض بصر سے کام لیا تو غلط نہیں کیا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ہمارے وہ سیاستدان جو دن رات جمہوریت کی رٹ لگاتے ہیں، جمہوریت کی خاطر اپنی قربانیوں کا ڈھول پیٹتے رہتے ہیں، وہ 23 مارچ کو یوم پاکستان قرار دے کر جمہوریت کے مزار پر چادر کیوں چڑھاتے ہیں؟ عاشقان جمہوریت یہ مسئلہ لے کر میدان میں کیوں نہیں نکلتے کہ 23 مارچ 1956 کو اس سرزمین کو پہلا آئین ملا، تخت برطانیہ کی بالواسطہ غلامی بھی انجام کو پہنچی تھی، پاکستان کا گورنر جنرل پاکستان کا صدر بن گیا تھا، لہٰذا ہم اس دن کو بطور یوم جمہوریہ منائیں گے۔ ہم تاریخ کو درست کریں گے اور فوجی طالع آزما کی عیاری اور چالاکی کا پردہ چاک کریں گے کہ اس نے اپنے غیر آئینی غیر قانونی اقدام کو جواز فراہم کرنے کے لیے یوم جمہوریہ کو یوم پاکستان میں کیوں بدل ڈالا، لیکن یقین مانیے کہ وہ کبھی ایسا نہیں کریں گے، اس لیے کہ اصل الاصول یہ ہے کہ ہر شے اپنے اصل کی طرف لوٹتی ہے۔ پاکستان میں صف اول کا کوئی لیڈر بھی ایسا نہیں ہے جو عوام کی پیداوار ہو، جس نے لیڈر بننے کے لیے GHQ کا سہارا نہ لیا ہو۔ ذوالفقار علی بھٹو اور میاں نواز شریف وزیر اعظم بنے، انہیں عوام کی حمایت بھی حاصل ہوئی، لیکن دونوں پودے فوجی گملوں میں لگائے گئے تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو کون جانتا تھا؟ ایوب خان سندھ سے ایوب کھوڑوں کو پیچھے دھکیل کر اس نوجوان کو آگے لائے، وہ ایوب خان کو ڈیڈی کہتے تھے۔ ایسا ہی تعلق میاں نواز شریف کا جنرل ضیاء الحق سے تھا۔ فوجی حکومت کا کل پرزا بن کر انہوں نے سیاسی تربیت حاصل کی۔ وہ کچھ عرصہ پہلے تک کہتے رہے کہ میں جنرل ضیاء الحق کے مشن کو پایہ تکمیل تک پہنچاؤں گا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کو ان کے مخالفین سلیکٹڈ قرار دیتے رہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ عمران خان نے تقریباً 2 دہائیوں پر محیط عوامی سیاسی جد و جہد کے نتیجے میں عوامی مقبولیت حاصل کی، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ 2018 میں PTI کو عوام نے ووٹ دیے اور انہیں عوامی مینڈیٹ حاصل ہوا، لیکن اس حقیقت سے بھی انکار ممکن نہیں کہ فوج نے انہیں وزیر اعظم بننے کے لیے پارلیمنٹ میں بیساکھیاں فراہم کیں۔ ہم یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی لیڈر جمہوریت سے مخلص نہیں، انہیں اقتدار اور قوت چاہیے تاکہ حکمرانی کے مزے لیں اور اس کے ذریعے اپنی دولت میں اضافہ کر سکیں، اور ان کے نزدیک جمہوریت نظریہ نہیں ہے بلکہ حصول اقتدار کا زینہ ہے۔ حقیقت میں ہمیں تو اپنی اور اپنے پیٹی بھائیوں کی فکر کھائے جا رہی ہے، لہٰذا معذرت کے ساتھ ہم یہ کہنے کی جرات کریں گے کہ اسی آئینے میں مذہبی رہنما اور کارکن بھی اپنا عکس دیکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ پاکستان اسلام کی بجائے لبرلزم کی طرف کیوں بڑھ رہا ہے۔ پاکستانی مسلمان کے مذہب سے جذباتی لگاؤ کے باوجود ہر سطح پر مذہب کے حوالے سے یہ پسپائی کیسی ہے؟ کہیں یہاں بھی اخلاص کا فقدان تو نہیں؟ یہاں بھی آخرت کو دنیا پر ترجیح تو نہیں دی جا رہی؟ یہ سب کچھ اقتدار کی رسہ کشی کا حصہ تو نہیں ہے؟ دین کے حوالے سے نعروں اور اجتماعات کے انعقاد پر اکتفا کیا جا رہا ہے اور تمام تر کاوشیں اور صلاحیتیں اصلاً دنیا کمانے میں صرف ہو رہی ہیں۔ خدارا اس نقطے کو سمجھیں کہ صورتحال معلق نہیں رہ سکتی۔ اگر ہم نفاذ اسلام کے حوالے سے آگے نہیں بڑھتے تو پیچھے ہٹنا پڑے گا، یعنی اسلام کی طرف پیش رفت نہ ہوئی تو یقیناً سیکولرزم کی طرف بات بڑھے گی۔ اپنا محاسبہ کرنے اور نظر ثانی کر کے دنیا و آخرت کے خسارے سے بچنے کی تدبیر کرنا ہوگی۔ یقیناً آخرت کی فلاح ہی حقیقی فلاح ہے اور آخرت کا خسارہ ہی حقیقی خسارہ ہے، اور اس سے بچنے کے لیے اپنا رخ درست کرنے، پرخلوص اور کمر توڑ جد و جہد کرنے کی ضرورت ہے۔ 100 باتوں کی ایک بات کہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کی ضرورت ہے، لیکن فتنہ کے اس دور میں اللہ کا دین نافذ کیے بغیر اللہ کی رضا حاصل نہیں ہو سکتی۔ ایک مومن صادق کے کرنے کا اصل کام یہی ہے۔ اے اللہ اپنے نام لیواؤں کو اس کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔